अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज की वीडियो में हम हज़रत जुनैद बगदादी की करामत और एक हिरन का किस्सा सुनेंगे। हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह को तवील अरसे से इल्हामी किस्म के ख्वाब आते रहे। ये एक मुनफरद अंदाज की रूहानी तरबियत थी। फिर इस रूहानी तरबियत ने हज़रत जुनैद बगदादी को सैयदुल अदाइका बनाया, जिसका मफ़हूम है अपने ज़माने के सरदारों का सरदार। एक रात हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह नमाज तहज्जुद के लिए उठे। फिर जब आप रहमतुल्लाह ने नियत बांधने का इरादा किया तो एक नाकाबिले बयान इज़्तिराब तारी हो गया। हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह कमरे में टहलने लगे, मगर बेकरारी की वो कैफियत ख़त्म नहीं हुई। आखिर आप रहमतुल्लाह बिस्तर पर जाकर लेट गए और गौर करने लगे कि इस बेचैनी का सबब क्या है। खुदावंद, मैं नहीं जानता आज ये बेसुकूनी क्यों है और मुझे यकसुई क्यों मुयस्सर नहीं आ रही। ये सोचते सोचते बहुत देर गुजर गई, मगर हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह को किसी करवट चैन नहीं आता था। फिर ये इज़्तिराब वहशत में तब्दील हो गया और हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह घर का दरवाज़ा खोलकर बाहर निकल आए और खुली फ़िज़ा में टहलने लगे। अभी थोड़ी ही दूर गए होंगे कि आप रहमतुल्लाह ने एक शख्स को देखा जो बीच रास्ते में चादर ओढ़े लेटा था। हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह को बड़ी हैरत हुई कि ये कौन शख्स है जो रात के पिछले पहर इस तरह सो रहा है। आप रहमतुल्लाह आहिस्ता आहिस्ता कदमों से आगे बढ़े ताकि सोने वाले की नींद में खलल वाक़या ना हो। हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह दबे पाँव गुज़र जाना चाहते थे, मगर जब आप रहमतुल्लाह इस शख्स के करीब पहुँचे और वो यकायक उठ के बैठ गया। हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह को इस शख्स के इस तरह बेदार हो जाने पर बड़ी हैरत हुई। फिर वो आपको मुखातिब करके कहने लगा, अबुल कासिम, आपने आने में इतनी देर की। हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि उस शख्स की बात सुनकर मुझ पर रोब सतारी हो गया। फिर मैंने ज़रा संभल कर उसे जवाब दिया, मुझे क्या ख़बर थी कि आप मेरा इंतज़ार कर रहे हैं। फिर यह कहा कि आपसे कोई वादा तो नहीं था कि जिसकी पाबंदी मुझ पर फ़र्ज़ होती। उस शख्स ने कहा, अबुल कासिम, आप सच फरमाते हैं, मगर मैंने खुदावंदे ज़ुलजलाल से जो दिलों को हरकत देता है दुआ की थी कि आपके दिल को हरकत देकर मेरी जानिब माइल कर दे। बेशक हक ताला ने मेरे दिल को आपकी तरफ माइल कर दिया, मगर ये तो बताइए कि आप मुझसे क्या चाहते हैं। हज़रत जुनैद बगदादी ने फरमाया। उस शख्स ने कहा, अबुल कासिम, मैं एक सवाल का जवाब चाहता हूँ। ये सवाल मुझे कई दिनों से परेशान कर रहा है। हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह बहुत गौर से उस शख्स का सवाल सुनते रहे। सवाल ये था कि मर्ज़ नफ्स कब नफ्स दवा बन जाता है। जब वो शख्स अपनी बात मुकम्मल कर चुका तो हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह ने फरमाया, जब इंसान अपनी ख्वाहिशों की मुखालफत करता है तो इस हालत में नफ्स का मर्ज़ ही दवा बन जाता है। हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह का जवाब सुनते ही उस शख्स ने अपने दिल को मुखातिब करते हुए कहा, मैंने तुझे 7 बार यही जवाब दिया, मगर तूने मेरी बात नहीं मानी। हर मर्तबा यही कहता रहा कि जब तक जुनैद नहीं कहेंगे इस वक्त तक मैं नहीं मानूंगा। अब तो तूने सुन लिया कि जुनैद क्या कहते हैं। ये कहकर वो शख्स तेज़ रफ्तारी के साथ चला गया। हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह कुछ देर तक हैरत व सकत के आलम में खड़े सोचते रहे कि वो शख्स कौन था और कहाँ से आया था। हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह ने इरादातन अब कभी किसी करामत का इजहार नहीं किया, मगर बड़े बड़े मशाइख आप रहमतुल्लाह के रूहानी तारुफ के कायल थे। शेख खैरुन्निसा रहमतुल्लाह हज़रत सरी सती रहमतुल्लाह के मुरीद थे और हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह के पीर भाई। उन्होंने हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह के साथ पेश आने वाला एक अजीब वाक़या बयान फरमाया, जिससे मौलाना जामी रहमतुल्लाह ने अपनी शोरा आफ़ाक नफ़ातुल अंस में ये वाक़या बयान किया है कि मशहूर बुज़ुर्ग कहमेश बिन हसैन रहमतुल्लाह हमदान में रहते थे और अब्बू मोहम्मद रहमत
رحمۃ اللہ کے لقب سے مشہور تھے۔ ایک دن رات کے وقت کسی نے ان کے دروازے پر دستک دی۔ ابو محمد رحمۃ اللہ کہتے ہیں کہ دستک کی آواز سنتے ہی میرے خیال میں آیا کہ شیخ جنید رحمۃ اللہ آئے ہوں گے، حالانکہ حضرت جنید رحمۃ اللہ اس وقت ہمدان سے بہت دور بغداد میں قیام فرما تھے۔ حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ کو دروازے پر اپنا منتظر پایا۔ ابو محمد رحمۃ اللہ، میں خاص طور پر تم سے ملنے کے لیے بغداد سے یہاں آیا ہوں، حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ نے فرمایا، اور بڑی گرم جوشی کے ساتھ ملے۔ پھر کچھ دیر تک گفتگو کرتے رہے اور اس کے بعد تشریف لے گئے۔ دوسرے دن ابو محمد رحمۃ اللہ نے حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ کو بہت تلاش کیا، مگر آپ رحمۃ اللہ کا کہیں پتہ نہیں تھا۔ قافلے والوں سے جا کر پوچھا تو ان لوگوں نے بھی اپنی لا علمی کا اظہار کیا۔ مشہور بزرگ عفیف رحمۃ اللہ کہتے ہیں کہ میں حج کے لیے جا رہا تھا۔ روانگی سے پہلے میں نے سوچا تھا کہ شیخ جنید بغدادی رحمۃ اللہ کی خدمت میں حاضری دوں گا، مگر جب بازار پہنچا تو اپنی صوفیت اور درویشی کا غرور آڑے آ گیا۔ میں تقریباً 40 دن تک بغداد میں رہا، مگر شیخ جنید رحمۃ اللہ کی خدمت میں حاضر نہ ہو سکا۔ اسی دوران میں میرا معمول تھا کہ جب اپنے اور رات کے وظائف سے فارغ ہو جاتا تو شہر کے باہر جا کر کسی پاک و صاف چشمے سے پینے کے لیے پانی لے آتا۔ ایک دن میں پانی پینے کی غرض سے جنگل میں چلا جا رہا تھا کہ ایک ہرن کو دیکھا جو کنویں میں منہ ڈال کر پانی پی رہا تھا۔ پھر جب میں قریب پہنچا تو ہرن بھاگ گیا۔ میں نے جا کر دیکھا تو پانی بہت گہرائی میں تھا۔ میں نے ڈول ڈالا مگر رسی چھوٹی ہونے کی وجہ سے پانی تک نہ پہنچ سکی۔ مجھے حیرت ہوئی کہ آخر وہ ہرن کس طرح اپنی پیاس بجھا رہا تھا۔ یہ میری آنکھوں کا دھوکہ تھا یا پھر ہرن کے لیے کنویں کا پانی جھلک اٹھا تھا۔ میں کچھ دیر تک اسی ذہنی کشمکش میں مبتلا رہا، آخر پانی کی تلاش میں آگے بڑھ گیا۔ اب میرا سفر جاری تھا۔ یکایک ایک صدائے غیبی سنائی دی۔ وہ تیری آنکھوں کا دھوکہ نہیں تھا، خدا کی قدرت سے پانی نے یہاں تک جوش مارا کہ ہرن کے ہونٹوں تک پہنچ گیا۔ صدائے غیب سن کر میں نے عرض کیا، خداوند، کیا میرا مرتبہ اس ہرن سے بھی کم ہے؟ میری شکایات کے جواب میں غیب سے آواز آئی، ہم نے تجھے آزمایا مگر تو آزمائش میں پورا نہیں اترا۔ حضرت عفیف رحمۃ اللہ کہتے ہیں کہ میں ندامت و شرمساری کے عالم میں آگے بڑھ جانا چاہتا تھا کہ وہی آواز دوبارہ سنائی دی، خیر وہ وقت تو گزر گیا، دوبارہ کنویں پر جاؤ، تمہیں پانی مل جائے گا۔ میں تیز قدموں کے ساتھ واپس گیا تو وہاں دیکھتا ہوں کنواں جھلک رہا تھا۔ میں اپنا ڈول بھر کر واپس آ گیا۔ پھر جب کھانے کے بعد میں نے پانی پینا چاہا تو وہی صدائے غیب گونجنے لگی، تو نے ابھی تک اس راز کو سمجھنے کی کوشش نہیں کی، حالانکہ تجھے اپنی درویشی پر بڑا ناز ہے۔ یہ آواز سن کر میں لرز گیا، خداوند، میں بہت عاجز ہوں، کمزور ہوں، مجھ پر رحم فرما۔ میری گریہ ازاری کے جواب میں غیب نے کہا، ہرن بغیر ڈول کے آیا تھا اور تو ساز و سامان کے ساتھ کنویں تک پہنچا، اسی لیے ہم نے دونوں کے ساتھ مختلف سلوک کیا۔ عفیف رحمۃ اللہ کہتے ہیں کہ اس پانی میں خاص بات یہ تھی کہ میں جب تک بغداد میں مقیم رہا وہ پانی ختم نہیں ہوا، جس قدر پیتا تھا اسی قدر برتن میں موجود پاتا تھا۔ پھر کچھ دن بعد حضرت عفیف رحمۃ اللہ حج کے لیے چلے گئے، پھر واپسی میں دوبارہ بغداد آئے مگر حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ کی خدمت میں حاضر نہ ہو سکے۔ ایک روز نماز کے لیے جامع مسجد میں پہنچے تو اتفاقاً حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ سے ملاقات ہو گئی۔ عفیف رحمۃ اللہ کو دیکھتے ہی حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ نے فرمایا، اگر تم صبر کرتے تو خود تمہارے پاؤں کے نیچے چشمہ جاری ہو جاتا، کاش تم نے ایک گھڑی صبر سے کام لیا ہوتا۔ حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ کی قوت کشف پر حضرت عفیف رحمۃ اللہ کو حیرت ہوئی۔ دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں ان بزرگوں کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور ان کی زندگی سے سبق سیکھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ امید کرتی ہوں ویورز آپ کو میری ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی۔ پسند آنے کی صورت میں کمنٹ سیکشن میں کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا۔ تھینکس فار واچنگ۔